अस्सलाम वालेकुम. मेरे साथ है सबीन, ये लम्स स्टूडेंट हैं. इसके अलावा ये अपनी ऑर्गेनाइजेशन रन कर रही हैं जिसका नाम है शनाख्त, जिसमें ये फाउंडर, सीईओ और प्रेसिडेंट हैं. और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि सबीन जो है वो पब्लिक स्पीकिंग में एक्सपर्ट हैं. मैं वुमेन एम्पावरमेंट के प्रोस्पेक्ट में इनसे जानना चाहूँगा कि ये कितना ज़रूरी है. सबीन, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. आई वुड लव टू नो कि पब्लिक स्पीकिंग बेसिकली है क्या, और एक यंग लड़की एक छोटी सी उम्र में एक ऑर्गेनाइजेशन रन कर रही है, वहाँ पर आप क्या करते हैं? जी, सो पब्लिक स्पीकिंग जो है उसकी काफ़ी डिफरेंट फॉर्म्स हो सकती हैं. वो आपकी फॉर्मल डिबेट भी हो सकती है, वो एक MUN भी हो सकता है, वो आपकी पार्लियामेंट्री डिबेट्स भी हो सकती हैं, और वो एक सिंपली सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्ट कर देना, एक वीडियो बना के अपनी पोस्ट कर देना, जो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं काफ़ी वीडियो एसेज वगैरह आने लग गए हैं. इट्स न्यू फॉर्म ऑफ जर्नलिज्म. ऑल ऑफ दैट कम्स अंडर पब्लिक स्पीकिंग. सो जो मेरी जर्नी है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बिकॉज मुझे बोलने का बहुत शौक है. लाइक मैं जब से छोटी मैं बोलती बहुत ज़्यादा, एंड माई पेरेंट्स हैव ऑलवेज एनकरेज मी. आई रिमेंबर हैविंग so many conversations with my father ever since I was a baby. उनसे मैं सब चीज़ें पूछती थी कि आप क्या काम करते हैं, आप ऑफिस जाते हैं, ऑफिस में आप क्या करते हैं, and he's always encouraged me. So जब मैं O levels में गई, मैं एक छोटे से स्कूल में पढ़ी थी. उधर वहाँ पे इतना फोकस नहीं था पब्लिक स्पीकिंग के ऊपर. सो वहाँ पे एक MUN कैंप हो रहा था. आई हैड नो आइडिया कि MUN क्या होता है या पब्लिक स्पीकिंग एज क्या होती है, मेरा इंटरेस्ट भी होगा. सो जब मैं वहाँ पे गई, आई वाज द ओनली फीमेल ओवर देयर. और फिर हमारी एक टीम बनी. हमारे कोई फॉर्मल कोच वगैरह नहीं थे. इट वाज जस्ट स्टूडेंट्स सिटिंग टुगेदर एंड डिसाइडिंग कि हमने ये करना है, वो करना है. एंड देन आई वेंट, और जब मैं वहाँ भी गई कमेटी में, तो इट वाज अराउंड 40-50 पीपल इन द कमेटी, जिनमें से 3 या 4 लड़कियाँ होंगी, जिनमें से मैं एक लड़की. मतलब वुमेन की कोई वहाँ पे प्रेजेंस नहीं है, डाइवर्सिटी, लैक ऑफ डाइवर्सिटी. बिल्कुल. और ये चीज़ काफ़ी रैम्पेंट है थ्रू आउट द पाकिस्तानी सर्किट अनफॉर्चुनेटली. अब मैंने देखा है कि इन द प्रीवियस ईयर्स थोड़ा सा बेहतर हुआ है, लेकिन यूजुअली बहुत मेल डोमिनेटेड स्फीयर होता था MUN. तो वहाँ पे जहाँ पे एक मेल डोमिनेटेड जगह होती है, वहाँ पे औरत की आवाज़ सही तरीके से सुनाई नहीं देती. आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ती है, आपको ज़्यादा ऊंचा बोलना पड़ता है, आपको ज़्यादा स्मार्ट होना पड़ता है, ताकि आपको एक वो बेसिक लेवल ऑफ जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी मिले. यू हैव टू फाइट फॉर योर वॉइस टू बी हर्ड. इसके तहत और फिर जो आपका पॉलिटिकल डिस्कोर्स है या सोशल डिस्कोर्स इन पाकिस्तान, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत टेंट हो चुका है. आप देखें कि जितने आपकी मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन फॉर पीपल माई एज, इट्स ईदर इंस्टाग्राम या X या यूट्यूब, और आखिर लाइक मोस्ट ऑफन देन नॉट वो बहुत बायस्ड इंफॉर्मेशन होती है. इट्स नॉट वेटेड, इट्स नॉट गॉन थ्रू अ प्रॉपर फॉर्मल प्रोसीजर. वो बस रैंडम फैक्ट्स होते हैं. किसी ने एक व्हाट्सएप पे एक रैंडम मैसेज देखा होता है, उसके ऊपर वीडियो बना देते हैं और हैशटैग बन जाता है. दैट इज़ नॉट द प्रॉपर वे जिसके थ्रू जर्नलिज्म या डिस्कोर्स पाकिस्तान में होनी चाहिए. सो कीपिंग दैट इन माइंड, जब मैं A levels में थी, दिस वाज समथिंग दैट बॉदर्ड मी अलॉट. मैं इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल कर रही होती थी, कोई रैंडम हैशटैग आ जाता था, कोई कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर मिसकंसेप्शन, कोई पाकिस्तानी लॉ के ऊपर मिसकंसेप्शन. सो कीपिंग दैट इन माइंड, मैंने फिर अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की शनाख्त के नाम से. इट स्टार्टेड एज अ स्टूडेंट लेड डिस्कोर्स ऑर्गेनाइजेशन. सो वी हैड पॉडकास्ट विद अ लॉट ऑफ डिफरेंट लॉयर्स, विद डिफरेंट बिजनेसमैन, और उसका पूरा पॉइंट ये था कि हम एक अनबायस्ड, एक प्रॉपर फैक्ट बेस्ड डिस्कोर्स जो कल्चर है वो क्रिएट करें पाकिस्तान में, ताकि वो सेम चीज़ें जो लोग रैंडम अनवेटेड सोर्सेज के थ्रू इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं, दे कैन टेक दैट फ्रॉम पीपल हु आर एक्चुअली प्रोफेशनल्स, जिनको इस बारे में प्रॉपर तालीम है, जिनके पास प्रॉपर स्टैट्स हैं, प्रॉपर स्टेटिस्टिक्स हैं. उसके थ्रू जब हम लोगों ने ये प्रोसीजर करना शुरू किया, मैंने 1-2 इंटर्नशिप प्रोग्राम्स भी करवाए, जिसमें वी हैड अ लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम ऑल ओवर पाकिस्तान, एंड वी टॉट देम पब्लिक स्पीकिंग किस तरह होती है. इफ यू हैव पर्टिकुलर ओपिनियन, आपने तो इसमें सॉरी आपकी बात करिए, इसमें आप लोगों को प्रिपेयर करती हैं और डेटा उसके सोर्सेज पता करती हैं कि उसके सोर्सेज क्या हैं, और उसमें स्पेशली क्या वुमेन को भी एम्पावर करती हैं? एब्सोल्युटली. सो जैसा मैंने मेंशन किया कि वुमेन हैव टू वर्क ट्वाइस एज हार्ड टू मेक श्योर दैट देयर वॉइस इज हर्ड. सो उस तरीके से 2 चीज़ें मेरा जो मेन फोकल पॉइंट होता है व्हेनेवर आई एम टॉकिंग टू अ वुमन इज कि नंबर 1, आपने डरना नहीं है. सो जस्ट बिकॉज समथिंग इज हार्डर फॉर यू डज नॉट मीन कि आप वो चीज़ करें ना. इसका मतलब है आप और ज़्यादा करें, आप और ज़्यादा मेहनत करें, ताकि बेशक वो आपके लिए चीज़ मुश्किल है, लेकिन जो औरतें आपके पीछे आ रही हैं उनके लिए वो कम मुश्किल होगा. अब जैसे मैं, आई वॉज द फर्स्ट वुमन हु डिड एन MUN इन माई स्कूल, लेकिन नाउ आई नो कि उस सोसाइटी में देयर आर मेजॉरिटी ऑफ वुमेन, बिकॉज यू ओपन अप दैट स्पेस फॉर अदर वुमेन टू कम एंड फिल. और दूसरी बात यह है कि अगेन मैं एक और चीज़ जो जिसके ऊपर बहुत फोकस करती हूँ वो ये है कि आप में प्रॉपर सिस्टमैटिक तरीका होता है बात करने का. देखिए, अगर आप बात सही भी कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके बात करने का तरीका गलत है, आपकी कोई बात नहीं सुनेगा. प्रेजेंटेशन स्किल्स क्या है? प्रेजेंटेशन स्किल्स, आप बात, अच्छा आपने अगर आपके पास 10 पॉइंट्स है, आपने कौन से 3 पॉइंट्स चूज करके बताने
جو لوگ سنیں گے اچھا آپ نے جو ڈیٹا لینا ہے وہ کس ریسورس سے لینا ہے. سو مائی انٹرنشپ پروگرام فوکسڈ آن کہ کون سے آپ کے ریسورسز اچھے ہونے چاہیے, ہاؤ ڈو یو پریزنٹ دیٹ انفارمیشن یوزنگ انفوگرافک. سوشل میڈیا اگین ہماری انفارچونیٹلی گورنمنٹ کا بھی یہی پرسپیکٹیو ہے کہ سوشل میڈیا کو بین کر دیں, سوشل میڈیا غلط ہے بیکاز انفارمیشن پوائنٹ ہے سوشل میڈیا از اے ٹول, اس کو آپ کسی بھی طریقے یا رائٹ یا رانگ لے کے جا سکتے ہیں. سو آپ کا کام یہ ہے کہ آپ یوتھ کو یا لوگوں کو امپاور کریں کہ آپ نے ان پرٹیکولر ٹولز, ان پرٹیکولر اینالیٹکس, ان پرٹیکولر ریسورسز کو یوز کر کے سوشل میڈیا کو ایک پازیٹیو ٹول بنانا ہے, نہ کہ یہ کہ ایک ایسی چیز وچ کین بی یوز ٹو اسپریڈ انفارمیشن. آپ دیکھیں کہ جتنے آپ کی لوور کلاس ہے ان کے اوپر کتنی انفارمیشن اب آ گئی ہے. اب ہر بندہ رینڈم آپ کسی اسٹریٹ کے اوپر جائیں, ان کو بھی آپ کے پولیٹیکل رائٹس, ان کو آپ کی نیشنل رائٹس کے بارے میں پتہ ہے. وائی سوشل میڈیا. سو وائی ناٹ یوز اٹ, وائی ناٹ ہارنس اٹ کہ in a positive way کہ آپ پورے پاکستان میں انفارمیشن اور ڈسٹل کریں. دیٹ از مائی مین مشن, دیٹ از شناخت's مین مشن. اور میرا یہی ایک سورٹ آف پیغام ہوگا ٹو ایوری ون اراؤنڈ دا ورلڈ اینڈ اسپیشلی پاکستانیز, بیکاز ہمارے جو ڈسکورس اسپیسیز ہیں وہ آلریڈی بہت فلٹرڈ ہیں, بہت ریسٹرکٹیڈ ہیں. ہمیں بات کرنے سے کافی اکثر روکا جاتا ہے, لیکن ہمیں اس چیز سے ڈرنا نہیں چاہیے. وی نیڈ ٹو اسٹینڈ اپ اگینسٹ دیٹ. ہمارا رائٹ ہے کہ ہم بات کریں, ہمارا رائٹ ہے کہ ہم لوگ اپنے حق کے لیے لڑیں. سو دیٹ از وٹ وی شوڈ ڈو. اینڈ سوشل میڈیا, وٹ فیسلٹیز وی ڈو ہیو, آر فونز, آر social media accounts, or any platform that we have to use it to the best of our abilities. Okay, women empowerment کتنی زیادہ ضروری ہے اس ملک میں؟ جی, سو پاکستان میں وومن امپاورمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے بیکاز نمبر ون آپ ہسٹوریکلی آپ کی جو ہسٹری ہے وہ پولیٹیکل اور کلچرل, اس میں ہم نے ویمن کو ریپریس ہوتے ہوئے دیکھا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کی جو پولیٹیکل ویمن یا سوشل ورک میں جو ویمن آتی بھی ہیں ان کو کتنی باتیں سننی پڑتی ہیں. ان کو اگر وہ اف دے سے سم تھنگ, جو ایک مرد بھی بولے ان کی بات کو کم اہمیت دی جاتی ہے, یا اس میں کوئی جاب آ جاتا ہے, یا کوئی ان کی عورت ذات, ایک عورت ہونے پہ ان کی کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں وچ از irrelevant. آپ کو you fail to see women on the merit basis. تو اس لیے نمبر ون women empowerment بہت ضروری ہے. نمبر ٹو اگین انفارچونیٹلی جو آپ کی رورل ایریاز ہیں, جو لیس ایجوکیٹڈ کلاسز ہیں, they still see women as something that has to be either married off یا something جس کو آپ نے بس گھر کے کام میں لگا دینا ہے. عورت کی ایجوکیشن کے اوپر, اس کی کریئر بنانے کے اوپر, اس کی آواز کو اٹھانے کے اوپر, اس کی پرسنالٹی ڈیولپ کرنے کے اوپر ایفرٹ ہی نہیں کی جاتی. لوگوں کو بس لگتا ہے کہ ایک گھر سے دوسرے گھر تک عورت کو بھیجنا یہ ہمارا کام ہے, یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے. لیکن وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ وومن ہیز اے سیم پوٹینشیل دیٹ اے مین ہیز, اینڈ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اس کے پوٹینشیل کو تھرو ایجوکیشن, تھرو اویئرنیس, تھرو اینی سورٹ آف فائنینشیل میجرز ہم اس کو اپلفٹ کریں. اوکے, شناخت کو ریچ کرنا لوگوں نے کہاں پہ ہم لوگ فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں, اور کون لوگ جو ہیں وہ اس کو اپروچ کر سکتے ہیں, وہ کیا کرنا چاہتے ہیں پلیز؟ جی, سو شناخت ہمارے انسٹاگرام پلیٹ فارم ہے شناخت_official کے نام سے, اور ہمارے لنکڈن کے اوپر بھی ہے, یوٹیوب کے اوپر بھی ہے ود دا سیم ہینڈل. ہم لوگ یہاں پہ آپ کے لنکس شیئر کر دیتے ہیں تاکہ اف اینی باڈی وانٹ ٹو ریچ یو, اگر کوئی انٹرنشپ کے لیے یا پبلک اسپیکنگ کے لیے اسپیشلی اور وومن امپاورمنٹ کے لیے کو کرنا چاہتا ہے, سو وہ ایک جو ہے وہ آپ کو آپ تک اپروچ کر سکتا ہے. بلکہ ابھی ہم لوگوں نے الخدمت فاؤنڈیشن کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کی ہے. سو وی آر ہمارا ایک انٹرنشپ پروگرام سورٹ آف والنٹیئر پروگرام ہے جس میں ہم لوگ رمضان اور غازہ پیلسٹائن ریلیف کے لیے ہم لوگ ڈونیشن ڈرائیوز کر رہے ہیں. سو آئی وڈ سے کہ دس از اوپن ٹو ایوری ون. سو آپ یوتھ ہیں, یو آر فیمیل, یو آر میل, یو آر او اے لیول اسٹوڈنٹ, آپ یونیورسٹی میں ہیں, آپ ہمارے ساتھ انٹرنشپ کریں, ہمارے ساتھ والنٹیئر کریں. وی گیو آؤٹ سرٹیفکیٹس, وی ٹیچ اسینشیل لائف اسکلس, بٹ آلسو if you're an organization, if you're an individual who thinks that you have something important to say, you can use our platform. We'd love to have you, we'd love to host you, and also to your organization, we'd love to partner with you, because again, it's a student-led organization. The most help we get, the better it is for us. Okay, bundle of thanks. We are honored to have Sabeen on our platform, so we learned a lot from her. So bundle of thanks for joining us. Thank you so much.